अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे इंतहाई क़ाबिल क़दर उलमाए किराम, तुलबा और इस इदारे के मुहतमिम जनाब डॉक्टर अतीउर रहमान साहब, आज इंतहाई अहम और खुशी का मकाम है कि हमारे वो तलबा जो निकले थे दिन की खातिर और बहुत सी मसाइब भी बर्दाश्त किए, अपने वलदैन और घर से भी दूर रहे। अल्लाह ताला का एक खुसूसी करम है कि वो जिस काम की गरज से, जिस इल्म के लिए निकले थे, अल्लाह ताला ने उसको उस मकाम तक पहुंचाया। हम डॉक्टर अतीउर रहमान साहब को भी मुबारकबाद पेश करते हैं, उसके इदारे की खिदमत हैं और उसके वालिद मोहतरम के भी बहुत ज़्यादा खिदमत है पूरे मुल्क में और पूरे पंजाब में और हमारे पूरे खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान में। और जो हमारे तलबा आज आलिम फाजिल बन गए हैं, उसको भी मुबारकबाद पेश करता हूं और उसके वलदैन को भी मुबारकबाद पेश करता हूं। बहुत बड़ी सादत की बात है किसी के इलाके में आलिम बनना, हाफिज बनना, किसी के घर में पूरे उस खानदान के लिए अल्लाह ताला निजात का एक जरिया देते हैं। हमारा भी वास्ता चूंकि आबा व अजदाद से उलमाए किराम के साथ है और अल्लाह ताला ने हम पे भी बहुत बड़ा करम किया है कि इस सोहबत में जिंदगी गुजारी और बहुत से ऐसे हालात नजदीक से देखे जो कि आज आप लोगों को मालूम है कि खुसूसी बैनुल अक़वामी एक साजिश जो कि खासकर उलमाए दीन के खिलाफ, मसाजिद के खिलाफ एक ऐसी मुनज़्ज़म प्रोग्राम पेल रहा है। और शुक्र है कि आज उलमाए किराम हमारे कायद हजरत मौलाना फजल रहमान साहब की सरपरस्ती में उसके लिए डाल बने हैं। चूंकि आज बहुत ज्यादा खतरा जो बड़ी ताकतवर कुव्वतें हैं, खुसूसन अमेरिका और उसके इत्तेहादी, जो अपने लिए एक बहुत बड़ा ऐसे लोग समझ रहे हैं जो उसके बहुत से खतरात लाहक हैं और उसके सबूत भी सामने आ चुके हैं। चूंकि यही आलिम दीन और दीन के तलबा निकले और खुसूसी उसके साथ अल्लाह ताला की वो करम थी जो कि आप लोगों ने देखा कि रशिया जैसी ताकत को शिकस्त दी। और आज भी वो दिन है कि इस दिन की ताकत से वो गुरूर अमेरिका और उस इत्तेहादियों का वो मुकम्मल टूट गया और आज वही हमारे सफीर मुल्ला ज़ईफ साहब मुआहदे में बैठे हैं और आज अफगानिस्तान से इनखला हो रहा है। उन कुव्वतों को जो कि उसको अपने बिलबोते पे कुव्वत है, उसको अल्लाह ताला की वो कुव्वत मालूम नहीं है, लेकिन आज उन गरीब लोगों ने, उस मिस्कीन लोगों ने दीन की वजह से उस बड़ी ताकत को शिकस्त भी दी। और आज माहदा साइन हुआ कि 4,500 अमरीकी फौरी तौर पे निकलेंगे
اور 5000 جو قید میں مبتلا دین کے وہ خصوصی لوگ تھے جو محبت رکھتے ہیں اپنے دین کے ساتھ، وہ رہا ہوں گے۔ تو یہ آج دوبارہ ایک تاریخ لکھی جا رہی ہے کہ آج بھی خصوصی اللہ کی طرف دیکھتے ہوئے جو کہ یہاں پر لوگ عجیب عجیب سی باتیں کر رہے ہیں کہ وہ بہت بڑی طاقتیں ہیں، یہ 40-50 ہزار لوگ اس کا کس طرح مقابلہ کریں گے، لیکن آج ایمانی جذبے اور قوت سے اللہ تعالیٰ نے وہ کام کر کے دکھا دیا کہ تو چونکہ آج یہاں پر پورا دینی ماحول ہے اور اس ملک میں بھی وہ حالات بن رہے ہیں کہ مدارس کے خلاف، نصاب کے حوالے سے اور جس طریقے سے مذہبی لوگوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو اس میں سب سے درخواست یہ ہے کہ ایک منظم طریقے سے ان قوتوں کا مقابلہ جو کہ ہمارے قائد کر رہے ہیں اس کو مکمل ایک سپورٹ اس وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ باقی یہ ہمارا اسجد محمود صاحب بھی ہم بڑے خوش ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے 2 بیٹے پہلے فارغ ہوئے ہیں، عالم ہیں، اور ہم آج ہمارا چھوٹا اسجد محمود صاحب بھی ہمارے سامنے بیٹھے ہیں اور انشاءاللہ وہ بھی آج اس کی دستربندی ہے۔ تو میں قاری ڈاکٹر قاریت روان صاحب کا اور اس کے ادارے کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جس طرح آج ہمارے بڑے محترم مولانا تقی عثمانی صاحب بھی اس ببرکت تقریب میں آئے تھے، اس کا بھی ہم شکر گزار ہیں کہ وہ کراچی سے لے کر آج یہاں پر بڑی پررونق تقریب میں ایک بڑا خوبصورت خطاب بھی فرمایا۔ تو ہم دعا گو کہ آپ کے لیے کہ آپ کو آج اللہ تعالیٰ نے علم عطا کی، ہم درخواست کریں گے حضور سے، خدا پاک سے، خداوند تعالیٰ سے کہ اس پہ آپ کو عمل بھی دے دے، چونکہ علم کے ساتھ عمل ضروری ہے، اور جب تک علم کے ساتھ عمل نہ ہو تو پھر نمونے کے طور پہ آپ دنیا کو اور اپنے سامنے لوگوں کو پیش نہیں کر سکتے۔ اور آپ کی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے وہ عالم، پرسوں ہمارے بنو میں مولانا مفتی عبدالرؤوف صاحب بہت بڑے غریب خاندان سے تعلق رکھتے تھے، لیکن میں نے زندگی میں وہاں پر بڑے بڑے لوگوں کا اتنا جنازہ نہیں دیکھا جس طرح وہاں پر مولانا صاحب کا جنازہ تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ بھی دکھا دیا کہ عزت جو ہے وہ دولت سے نہیں ہے بلکہ وہ عمل سے ہے اور علم سے ہے۔ تو میں ایک بار پھر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور ڈاکٹر صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے کچھ کلمات کی اجازت دی۔ بہت بہت شکریہ۔